सवाअ महयाहुम, कि उनकी जिंदगी उन लोगों की जिंदगी के बराबर नहीं है जो कुफ्र का रास्ता इख्तियार करते हैं या बुराइयों के इर्तिकाब करते हैं, जिनकी जिंदगी गुनाहों में मुब्तला रहती है। तो फरमाया उनकी जिंदगी उनके बराबर नहीं है। और दूसरा फर्क ये है, सवाअ महयाहुम, एक तो उनकी जिंदगी उनके बराबर नहीं है, और दूसरा व ममातुहुम, उनकी मौत भी उनके बराबर नहीं है। अब अगर कहने वाला कहे कि काम बंदा को और एक गुनहगार बंदे को जब मौत आती है तो उसको भी गुस्ल दिया जाता है और अल्लाह के वली को भी गुस्ल दिया जाता है, इसी तरह एक आम बंदे को भी 3 कपड़ों में कफन दिया जाता है और वली कामिल को भी 3 कपड़ों में कफन दिया जाता है, उसको भी नमाज जनाजा पढ़ा जाता है, उसका भी नमाज जनाजा पढ़ा जाता है। वली कामिल के जनाजे की भी 4 तकबीरें पढ़ी जाती हैं और एक आम बंदे की भी जो है वो 4 तकबीरें पढ़ी जाती हैं, उसके लिए भी कब्र बनाई जाती है और आम बंदे के लिए भी कब्र बनाई जाती है, और वली कामिल को भी कब्र में दफन किया जाता है और एक आम बंदे को भी कब्र में दफन कर दिया जाता है। तो देखने में बाज़ाहिर तो दोनों बराबर हैं कि वो भी आम बंदा गुनहगार बंदा मरकर मिट्टी में चला गया, और अल्लाह का वली, अल्लाह का महबूब बरगुज़ीदा बंदा, वो भी जब उसका भी विसाल होता है तो उनको भी जो है वो कब्र में उतारा जाता है, उसके लिए भी कब्र तैयार की जाती है, उनको भी जो मिट्टी के सुपुर्द कर दिया जाता है। तो कहा फिर फर्क क्या हुआ? तो अज़ीज़ान मोहतरम, आए इन आयात बैयिनात और इस आयत मुबारका की रोशनी में आपको बताता चलूं कि फर्क क्या है। रब ताला ने खुद फरमा दिया, सवाअ महयाहुम व ममातुहुम साअ मा यहकुमून, कि जो इस तरह बराबरी करने का और इस तरह का हुक्म लगाते हैं कि हमारी उनकी जिंदगी जो है वो बराबर है, तो फरमाया नहीं, जिंदगी भी बराबर नहीं है, तुम्हारी मौत भी उनकी मौत के बराबर नहीं है। आपकी सीरत के बारे में आता है कि हजरत बाबा फरीदुद्दीन गनशकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, पाक पतन वाले बाबा फरीदुद्दीन गनशकर रहमतुल्लाह ताला अलैह, हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार पुर अनवार पर आते हैं और आकर वहाँ पर हाज़िरी देते हैं, और हाज़िरी देने के बाद फरमाया कि वो कुरान पाक की तिलावत शुरू कर देते हैं। 15 पारे कुरान पाक की तिलावत कर लेते हैं। जब सूरह कहफ या सूरह मरियम पर पहुँचते हैं तो फरमाया कि उनसे जो है वो कोई लफ्ज़ जो है वो छूट जाता है और मज़ार से, कब्र से आवाज़ आती है कि फरीदुद्दीन तूने फलां हलाल छोड़ दिया है, उसको दोबारा पढ़ो। तो आप फरमाते हैं जब मैंने तवज्जो की तो वाकई मुझसे साहब हुआ और वो लफ्ज़ मुझसे छूट चुका था, और मज़ार से हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह ताला अलैह वो मेरी इस्लाह फरमाते हैं और आवाज़ आती है कि फलां से दोबारा पढ़ो, ये लफ्ज़ छूट गया है। फरमाते जब ये हुआ मामला हुआ तो उसके बाद मुझे फ़िक्र लाहिक हो गई, मुझे परेशानियों ने घेर लिया कि पता नहीं कि मैं बख्शे हुए से हूँ या नहीं हूँ। फरमाते हैं इसी परेशानी के आलम में मैं ज़ारो कतार रो रहा था और आपके मज़ार पर बैठा हुआ था, यहाँ तक कि मज़ार से आवाज़ आई कि जो इस तरह नमाज पढ़ता है वो बख्शे हुए से होता है। मतलब कि आपको ये भी बता दिया गया, एक तो इस्लाह फरमाई गलती की, दूसरा ये भी बता दिया गया कि आप बख्शे हुए से हैं, आप इत्मीनान रखें, सुकून करें। रब ताला ने आपको उन बंदों में शामिल फरमा दिया गया है कि जो बख्शे हुए हैं। इसी तरह एक और वाक़या भी है, जमालुल औलिया किताब का नाम है, मौलाना अशरफ अली थानवी साहब ने इसको लिखा है। तो इस किताब के अंदर ये वाक़या भी उन्होंने लिखा है कि एक गवैया था, गुलकार, तो वो आपके मज़ार पर आया और आपके मज़ार पर आकर उसने ना एक शेर को जो है वो बार बार पढ़ना शुरू कर दिया। जिस तरह आप देखते हैं कि कवाल हजरात होते हैं या नातखा हजरात होते हैं, तो जिस शेर के ऊपर ज़ौक़ देखते हैं, खुद को ज़ौक़ आता है या अवाम उन्नास ज़ौक़ दिखाती है, तो फिर वो उसको बार बार तकरार के साथ पढ़ते हैं। तो लिखते हैं कि वो गवैया जो है वो आपके दरबार पर आया तो वहां कर एक शेर को जो है वो बार बार उसका तकरार करने लगा। अब वो क्या कह रहा था, उसका जुमला सुने।
وہ گویہ کہہ رہا تھا حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں کہ غریب کی تو سنتا نہیں تو نام کیوں رکھا غریب نواز، غریب کی تو سنتا نہیں تو نام کیوں رکھا غریب نواز، غریب کی تو سنتا نہیں نام کیوں رکھا غریب نواز۔ بار بار وہ تکرار کرتا چلا جا رہا ہے۔ تو فرماتے ہیں اتنے میں ایک نورانی چہرے والا بزرگ آتا ہے اور آ کر جو ہے اس کو سلام کرتا ہے، اسے مصافحہ کرتا ہے، اس سے ہاتھ ملاتا ہے اور اس کے ہاتھ میں کچھ رکھ دیتا ہے، اور وہ گویہ اس کو لے کر جیب میں ڈال لیتا ہے، خوش ہو جاتا ہے، اور وہ جو شعر بار بار پڑھ رہا تھا اس سے وہ چپ ہو جاتا ہے اور خاموش ہو کر بیٹھ جاتا ہے۔ تو فرمایا اتنے میں کیا ہوا کہ اسی دربار کے اندر ایک کونے کے میں حلقہ لگائے حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ آپ بھی تشریف فرما تھے۔ آپ کے معتقدین، طلباء اور مریدین آپ کے ساتھ اس حلقے میں موجود تھے، اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ آپ نے اپنا حلقہ چھوڑا، وہاں سے اٹھے اور اس گویے کے پاس آئے، اس سے مصافحہ کیا، اس سے ہاتھ ملایا اور ہاتھ ملا کر اس کے ہاتھوں کو چوم لیا۔ حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ جیسی شخصیت نے ایک عام بندے جو کہ ایک گویہ ہے آ کر اس کے ہاتھوں کو بوسہ دیا، اور آپ کے مریدین، معتقدین اور طلباء دیکھ رہے ہیں اور اس عمل پر حیران بھی ہیں، کہ جن کے ہاتھ ہم چومتے ہیں، جن کے پاؤں چومنے کے لیے ہم تیار ہیں، جن کی قدموں کی دھول کو ہم اپنا سرما بناتے ہیں، وہ نظام الدین اولیاء اور حضرت نظام الدین اولیاء رحمت اللہ تعالی علیہ بہت بڑے ولی کامل ہیں، اور بہت بڑے بڑے بزرگ جو ہیں جو گزرے ہیں اولیاء کرام میں سے، اور آپ کے مریدین میں شامل ہیں۔ تو جب آپ اپنے حلقے میں آئے تو آپ کے مریدین، طلباء، معتقدین نے عرضی پیش کی، حضور ہمیں یہ بات سمجھ نہیں آئی کہ ہم تو بڑھ چڑھ کر آپ کے ہاتھوں کو چومتے ہیں، اور آپ نے یہ حلقہ چھوڑا اور جا کر ایک گویے کے ہاتھوں کو بوسہ دیا ہے۔ تو آپ نے فرمایا تمہیں پتہ نہیں کہ یہ ایک ایسا شخص ہے کہ اس کی بیٹیاں ہیں اور وہ جوان ہو گئی، اب یہ ان کی شادی کرنا چاہتا ہے۔ جب شادی کا معاملہ آیا تو یہ بڑا تنگ دست اور غریب شخص ہے، اس نے اپنے رشتہ داروں سے بھی مدد مانگی، اپنے چاہنے والوں سے مدد مانگی، اپنے رشتہ داروں اور دوستوں سے مدد چاہی، تو کسی نے اس کی مدد نہ کی۔ تو جب کسی نے اس کی مدد نہ کی تو یہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا، اور آقا یوں صدا لگانے لگا، یوں پکارنے لگا کہ غریب کی تو سنتا نہیں تو نام کیوں رکھا غریب نواز۔ تو فرماتے ہیں جب اس نے بار بار اس نے تکرار کیا اور شوق اور عقیدت کے ساتھ اس نے یہ تکرار کیا، تو حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ خود تشریف لاتے ہیں اور اس کے ہاتھ سے مصافحہ کرتے ہیں اور اس کے ہاتھ میں کچھ رکھتے ہیں اور اس کی اس طرح مدد فرماتے ہیں۔ تو آپ فرماتے ہیں تو جب میں نے دیکھا کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ نے مصافحہ فرمایا ایک عام بندے کے ساتھ، ایک گویے کے ساتھ، تو پھر میں نے اب ان ہاتھوں کو نہیں دیکھا کہ ایک گویے کے ہاتھ ہیں، ایک عام بندے کے ہاتھ ہیں۔ فرماتے ہیں میں نے یہ دیکھا کہ اس کے ہاتھوں کے ساتھ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ مس ہو گئے ہیں، تو میں نے فوراً جا کر ان کو چوم لیا۔ تو یہ مقام اور مرتبہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اولیاء کرام کو، اپنے پیارے لوگوں کو یہ جو ہے وہ مقام و مرتبہ عطا فرمایا ہے۔ تو فرمایا نہ تو ان کی زندگی تمہاری زندگی کے برابر ہے اور نہ ہی ان کی موت تمہاری موت کے برابر ہے، نہیں ہو سکتی۔ رب تعالیٰ کا فرمان ہے، اور جو اس طرح کہے تو فرمایا ساء ما یحکمون، وہ بہت ہی برا حکم لگاتے ہیں، بہت ہی برا کہتے ہیں جو اس طرح کہتے ہیں۔ رب تعالی ہم سب کو صحیح معنی میں اولیاء کرام کے ساتھ عقیدت و محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب تعالی ہم سب کو جو ہے وہ کامل ایمان عطا فرمائے، اور ہماری زندگی اسلام پر ہو اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔